अस्सलाम वालेकुम जी। अलहुदा ग्लोबल मार्केटिंग के प्लेटफॉर्म से मैं हूं आपका अपना होस्ट चली हसन महर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, एक नए मैसेज के साथ, एक नए अंदाज के साथ, एक नए गेस्ट के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। मेरे साथ आज मौजूद हैं जनाब मिस्टर सैयद शाह सुलेमान, जो कि नहायत ही काबिल शख्सियत है भेरा की। एक शायर भी हैं, एक सियासी कारकुन भी हैं, सियासी नौजवान भी हैं और एक तंजीम के सरकर्दा मेंबर भी हैं। तो नाजरीन, आज चंद एक मौज़ूआत पर इनसे गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? अल्लाह का शुक्र अली भाई, ठीक ठाक। आप सुनाए कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू सो मच सर कि आपने अपने कीमती वक्त में से हमारे लिए वक्त निकाला, हमारी छोटी सी टीम को, हमारे इस चैनल को टाइम दिया। तो क्या कुछ मसरूफियात चल रही हैं आजकल आपकी? बस जी, आपका मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे इस पॉडकास्ट के लिए बुलाया आपने। थैंक यू सो मच। तो आपकी इन काविशों को हम सराहते हैं। अल्लाह आपको तौफीक मज़ीद तौफ़ीक़ात दे कि आप इस इलाके भेरा के अंदर जितने भी इस तरह के लोग हैं जो अपने इलाके के लिए कुछ करना चाहते हैं, एक टैलेंट है, उसको आप लेकर सामने मीडिया पर आएँ ताकि उनकी हौसला अफ़ज़ाई भी हो। बिल्कुल। बाकी मसरूफियात ये है कि कलम ने ज़ोर पकड़ा हुआ है अपना। अच्छा, तो शायरी अरूज पर है। अरूज पर है, कलम तराज़ी हो रही है। इसके अलावा आपको पता है सियासी नौयत फिर आप जानते ही हैं बिल्कुल। कि मुल्क के जो हालात वो बिल्कुल दिगर गूं हैं। अच्छा सलमान भाई, मैं अक्सर आपको देखता रहता हूँ, शायरी वगैरह आप माशाल्लाह काफ़ी करते हैं, बड़े शौक से करते हैं। तो मैं कुछ मौज़ूआत पर, आपको पता है कि आजकल का हमारे नौजवान जो हैं वो ऐसी चीज़ों से अदबी लिहाज से बिल्कुल पीछे हट चुके हैं। ठीक है, तो मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि आपका जो शौक है ये इसका शायरी का, कहाँ से बिल्ड हुआ, कहाँ किस शख्स से आप इंस्पायर होके इसके ऊपर काम कर रहे हैं? ये जो मेरा सफ़र है तकरीबन इसको 2 ढाई साल हो गए हैं। माशाल्लाह। हो सकता है इससे भी ज़्यादा हो गए, तकरीबन 3 साल भी मैं कह सकता हूँ। तो इसका आगाज़ जो है, इसकी शुरुआत वो अल्लामा मोहम्मद इकबाल साहब से होती है। माशाल्लाह, ग्रेट। जो मेरी इंस्पिरेशनल पोएट जो मेरे लिए हैं वो इस वक़्त अल्लामा इकबाल साहब हैं। इसके अलावा जितने भी शायरों से जो क्लासिकल पोएट हमारे, उनसे अगर मेरा इंटरेक्शन होती है रूहानी तौर पर, तो वो अल्लामा इकबाल उसकी जो है पहली सीढ़ी है समझें। उसका आगाज़ किस तरह होता है कि मतलब वो तो एक लंबी स्टोरी है, लेकिन अगर मैं शॉर्ट करके सिर्फ नाज़रीन को बताऊँ तो कि मेरे वालिद साहब जो थे वो शिकवा जवाब शिकवा सुनने के बहुत शौकीन थे। अच्छा, शौकीन थे। नुसरत की आवाज़ में और अमजद साबरी जो साबरी ब्रदर्स थे, उनकी बिल्कुल। आवाज़ में उनको शिकवा जवाब शिकवा सुनने का बहुत शौक था। तो उन्होंने एक दिन ना वो यही, मैं अपना कोई असाइनमेंट उस वक़्त अपनी इंटर के असाइनमेंट्स कर रहा था, या मेबी मुझे लगता है कि मैं उस वक़्त ग्रेजुएशन कर रहा था। उस वक़्त जो असाइनमेंट्स थी कुछ कॉलेज की तरफ से, मैं उनको पूरा कर रहा था। उस दौरान मेरे वालिद साहब आए तो उन्होंने ना जवाब शिकवा और शिकवा लगाया हुआ था। तो मुझे बिल्कुल जैसे आपको पता है कि हमारे नौजवानों में एक ये बात बड़ी मशहूर है कि अल्लामा इकबाल हो या क्लासिकल जो शायर होते हैं हमारे, बिल्कुल। उनको वो इसलिए नहीं पढ़ते या समझते कि कहते हैं, वो यही कहकर रद्द कर देते हैं कि भाई मुश्किल है, हमें समझ नहीं आती, इनकी बात हमारे सर के ऊपर से चली जाती है। लेकिन उस टाइम पता नहीं ऐसी कौन सी अट्रैक्शन थी उनके उस कलाम में कि जब मैं उसको सुनता था तो मेरा दिल करता था कि नहीं यार, इसके लफ्ज लफ्ज पर ना दिल कर रहा है कि मैं गौर करूं। बिल्कुल ऐसे ही बात है। तो हुआ ये कि पता नहीं उनको कोई काम अचानक से पेश आता है, वो वहां से निकलते हैं, तो मैं अपने असाइनमेंट छोड़कर अपने कंप्यूटर पर मैं जवाब शिकवा लगा देता हूँ अच्छा, और मैं उसको सुनना शुरू कर देता सुनना हूँ, शुरू कर। जबकि मुझे पता है मुझे समझ नहीं आ रही और मुझे बिल्कुल समझ नहीं आ रही होती, लेकिन मैं फिर भी कोशिश करता हूँ कि नहीं, मुझे इसको समझना है। अब कौन सी ऐसी चीज है जो मुझे मजबूर कर रही है कि इसको समझो, वो वल्लाह आलम, अल्लाह जानता है, मुझे नहीं बिल्कुल पता। ऐसी ही बात है। लेकिन मैंने उसको कोशिश की समझने की, करते करते मैंने अपनी कुलियात मैंने खुद खरीदी, उसमें शिकवा जवाब शिकवा विद शरह मैंने वो खरीदी और मैंने उसको समझने की मतलब पूरी कोशिश की, 100% दिया, और अल्हम्दुलिल्लाह आज शिकवा जवाब शिकवा मैं समझ भी चुका हूँ, मुझे माशाल्लाह। आता भी है, और उस ये वो मतलब सफ़र है जहाँ से मेरी पोइट्री का आगाज़ होता है। ठीक है। अच्छा सलमान भाई, माशाल्लाह बड़ा आपने खूबसूरत जो है इसको देखा कि जिस वे से आपने शुरू किया है। मेरा ख्याल है कि जो इंसान इस वे से शुरू करता है तो वो उसकी ग्रिप भी बड़ी मजबूत होती है, क्योंकि इकबाल देखें, जब इकबाल ने शिकवा किया तो उस वक्त तकरीबन उम्मत मुसलमा का आधा हिस्सा जो है वो इकबाल के खिलाफ हो चुका था। ठीक है, मगर जब इकबाल ने जवाब शिकवा लिखा तो हर चीज एक रिदम में आ चुकी थी। तो जब आपने सफर स्टार्ट किया तो हर इंसान कोई भी किसी भी वे की तरफ जाता है, उसके जिंदगी के अंदर काफी डिफिकल्टीज आती हैं। ठीक है, अगर आप किसी इंसान को देखते हैं, कोई मोटिवेशनल स्पीकर है, कोई ऐसा इंसान है जो स्टडी कर रहा है, या कोई भी क्रिकेट खेलता है, हर लिहाज से अगर आप देख लें
ٹھیک ہے، تو کوئی بھی انسان کام شروع کرتا ہے تو اس میں ڈیفیکلٹیز آتی ہیں، مشکلات آتی ہیں. تو غالباً جب آپ نے بھی اسٹارٹ کیا، آپ کے اس کام کے اندر، اس ویژن کے اندر مشکلات آئی تو ہوں گی. جب آپ گھر میں لکھنے بیٹھتے ہوں گے پیرنٹس کے سامنے یا پھر گھر والوں کے سامنے، دوستوں کے سامنے، وہ بھی کہتے ہوں گے کہ یار کیا چبل قلم اٹھا کے بیٹھ گیا، شاعر بننے لگ گیا. کیونکہ آپ کو پتا ہے شاعر جو ہوتے ہیں وہ تو گاڑیوں سے ہی پڑھ کے اتار لیتے ہیں کہ بھائی ہمارا شعر سنتے جاؤ. تو آپ کا کیا مطلب کوئی ڈیفیکلٹیز آئی، آپ نے کس وے کے اندر ان کو فیس کیا؟ ظاہری بات ہے فیس کیا تبھی آپ یہاں تک پہنچے ہیں. تو کس طرح آپ نے اس کو فیس کیا، کیا معاملات رہے، اس حوالے سے تھوڑا ہماری آڈینس کو بتائیں. ظاہری بات ہے جو بھی انسان جس فیلڈ میں بھی قدم رکھتا ہے یہ پاسبل نہیں ہے کہ اس کو ڈیفیکلٹیز نہ آئے. جب تک اس کو چیلنجز وہ فیس نہیں کرے گا، جب تک اس کو یہ نہیں محسوس ہوگا کہ میرے سامنے ایک چیلنج ہے، وہ کبھی بھی آگے نہیں نکل سکتا اس فیلڈ کے اندر. اس بالکل ایسی چیلنج بات، کو ایسی بات. پہلی بات تو یہ کہ چیلنج ہو سامنے، دوسرا اس کو ایکسیپٹ کرنے کی ضرورت ہے اس کا، تب وہ اپنی فیلڈ کے اندر آگے جا سکتا ہے. مطلب یہی بات ہے کہ چیلنجز تو آتے ہیں مگر چیلنجز کو لیڈ کرنا چاہیے، چیلنجز کو فیس کرنا چاہیے. ٹھیک ہے، انسان کو جو ہے چیلنجز کو دیکھ کے اپنے آپ کو روکنا نہیں چاہیے. ٹھیک ہے، اپنے اندر بدلاؤ لانا چاہیے، ان سے سیکھنا چاہیے کیونکہ فیلئر. زندگی کے مقاصد میں یہ سب سے ایک بڑا مقصد ہے کہ بالکل، آپ چیلنج کو ایکسیپٹ کریں. زندگی نام ہی اس کا نام اس کے مطلب یہی بات ہے نا کہ جو فیلئر ہوتا ہے وہ کامیابی حاصل کرنے کی ایک سیڑھی ہوتی ہے. ٹھیک ہے، اگر آپ فیل ہوتے ہیں تو یہ نہیں ہے کہ یار آپ فیل ہو گئے بس سب کچھ ختم ہو گیا. بالکل. حتیٰ کہ جو انسان فیل ہوتا ہے اس کو اس سے سیکھنا چاہیے، اس سے پک کرنا چاہیے اور تب اس کے اوپر پراپرلی وے میں جو ہے اس کو فلو کرنا چاہیے. آپ نے مجھے، اب میں آپ کو نا تھوڑی سی اگر آپ اجازت دیں تو، جی جی ضرور. جس طرح آپ نے ڈیفیکلٹی پوچھی ہے میں اپنی فیلڈ کی آپ کو ڈیفیکلٹی بتاتا ہوں. پوئٹری کوئی آسان فیلڈ بالکل بھی نہیں. بالکل ایسی بات، ایک ایک لفظ کا وزن ہوتا ہے، اس کو دیکھنا، سوچنا، پرکھنا، پھر اس کے بعد جا کے. کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ پوئٹری کر کے یا آپ نے کسی سے دل لگایا تھا ایسی بات، یا آپ کا دل ٹوٹا ہے. کچھ لوگ یہ سوال کر کے بھی آپ کو ڈسہارٹ کرتا ہے ایسی بات کہ یہ آپ کو یہ باور کروانا چاہتے ہیں شاید آپ کا دل ٹوٹا تھا تو ہی آپ اس فیلڈ میں آپ نے قدم رکھا ہے، جبکہ اس طرح نہیں ہوتا. اگر میرے یوٹیوب چینل کے اوپر میری پوئٹری کو دیکھا جائے یا آپ مجھ سے سن لیں یا میری پوئٹری جو ابھی تک سوشل میڈیا پہ جو میں اپلوڈ کر چکا ہوں اب تک، اگر آپ سنیں تو اس میں کوئی آپ کو عشق مجازی کا اس طرح آپ کو نظر نہیں آئے گا بالکل کہ میری پوئٹری پہ عشق میں سنتا مجازی کا رہتا ہوں امپیکٹ اکثر، زیادہ ایسی ہے. بات ہے. بالکل ایسا نہیں ہے. اس کے اندر یہ ہوتا ہے کہ ایک شاعر جو ہوتا ہے نا، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، آپ نے سنا ہوگا ایک عالم دین یا ایک اپنے خاص پروفیشن کا ایک عالم. عالم جو شاعر ہوتا ہے نا وہ ہر پروفیشن کا عالم ہوتا ہے. کیونکہ دیکھیں ایک ہوتا ہے یا تو حدیث کا علم ہے، بالکل یا تاریخ کا علم ہے، روایات کا علم ہے، یا جو محدثین ہوتے ہیں ان کی جو علم رجال ہے اس کا علم ہے. لیکن پوئٹری جو ہوتی ہے، پوئٹ جو ہوتا ہے اس کو اس ہر چیز کا علم ہوتا ہے، تب وہ پوئٹ ہوتا ہے. بالکل ایسی بات. کیونکہ اس نے اس خاص اسپیسیفک ٹاپک کے اوپر بات نہیں کرنی ہوتی، اس نے ایک قسم کی جرنلزم کرنی ہوتی ہے. بالکل ہر لحاظ سے ہر چیز کو دیکھ اپنے معاشرے کی اسے تنقید کرنی ہے تو اس کو ہر معاشرے کے ہر پہلو کے بارے میں پتہ ہونا چاہیے. پتہ ہونا چاہیے. اچھا شاہ جی، جو ہے گفتگو ہماری کافی لمبی ہو گئی ہے، اختتام کی طرف جاتے ہوئے کوئی آپ خان صاحب کے لیے ماشاءاللہ بڑی شاعری کرتے ہیں، ریسنٹلی بھی آپ نے کلام لکھا، تو آپ اگر ہماری آڈینس کو سنانا چاہیں خان صاحب. جی ضرور، میں کیوں نہیں، شوق سے. لکھتا ہوں اس کشتی امت کے پاسباں تمہیں تو ہو. کیا بات ہے شاہ جی، کمال. اس کشتی امت کے پاسباں تمہیں تو ہو، دشمن کے لیے شمشیر گراں تمہیں تو ہو. کیا بات. ساتھ دیجیے گا میرا. کوئی کوہ بلند تیری فکر سے بلند نہیں. کوئی کوہ بلند تیری فکر سے بلند. اگلے مصرے پہ غور کیجیے گا. کوئی کوہ بلند تیری فکر سے بلند نہیں، اے مومن زمین پہ آسماں تمہیں تو ہو. کیا بات ہے، کیا بات ہے. جن سے روشن ہو میرے شہر کے چراغ، جن سے روشن ہو میرے شہر کے چراغ، زمین پر وہ آفتاب درخشاں تمہیں تو ہو. لکھتا ہوں دھندلا جائیں جن سے غیروں کی نگاہیں، دھندلا جائیں جن سے غیروں کی نگاہیں، وہ جمال رخ نیر تاباں تمہیں تو ہو. کیا بات ہے. دیکھ خود میں ذرا ان موجوں کا اضطراب، دیکھ خود میں ذرا ان موجوں کا اضطراب، دنیائے تگ و دو میں بہرے بے قراں تمہیں تو ہو. کیا بات ہے. یہ شعر پہ غور کیجیے گا کہ انسان کے اندر چھپے حسن کی میں کس طرح مثال دیتا ہوں کہ ادھر اسیر زلیخا ہے یوسف کی چاہ میں. کیا بات ہے. ادھر اسیر
जुलेखा है यूसुफ की चाहत में, क्या बात, उधर असीर जुलेखा है यूसुफ की चाह में, और इधर कुल हुस्ने जमानो मका तुम्ही। क्या बात है जी, क्या बात है, कमाल। शेर गौर कीजिएगा, गैर मसरूफ रहें, गैर मसरूफ रहें कि ये जलवा गहे कुदरत है। क्या बात है, गैर मसरूफ रहें कि ये जलवा गहे कुदरत है। ए गुलामाने रसुल साहिब ईमा तुम्ही तो हो। क्या बात, क्या बात, ए आदमी इस हरारत से न हो गाफिल, ऐ आदमी इस हरारत से न हो गाफिल कि तारे रगे जाने जहां तुम्ही तो हो। मेरी नजर में हुस्ने दुनिया है खाक बराबर, मेरी नजर में हुस्ने दुनिया है खाक बराबर, है जमाले खुदा जिससे आया तुम्ही तो हो। क्या बात है, क्या आखिरी शेर गौर तलब है, कैसे रहेगा सलमान। और ये शेर सिर्फ सलमान के लिए नहीं है, ये हर उस सुनने वाले के लिए कि जो आज़ादी का परचम लेकर निकलना चाहता है और हुर्रियत पसंद है। जो कैसे रहेगा सलमान तू मंजिल से महरूम, कैसे रहेगा सलमान तू मंजिल से महरूम, आज भी तलाशे हक में सरगर्दा तुम ही तो हो। क्या बात है जी, बड़ा खूबसूरत इशार शाह साहब ने पढ़े, और इसमें आपने खुद ही को जो है बुलंद किया है, हर इंसान को जो है इस बारे में। वो मैंने आपको पहले बताया था कि अल्लामा इकबाल साहब से मैं इंस्पायर्ड हूँ। बिल्कुल ऐसी बात है, खुद ही को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रजा क्या है। शाह साहब ने बड़े खूबसूरत इशार पढ़े कि हम ही लोग हैं जिन्होंने इस दुनिया के अंदर बदलाव लाना है, मगर शर्त सिर्फ यह है कि सबसे पहले हमने अपने आप को ठीक करना है, अपने अंदर तब्दीली लानी है, उसके बाद ही जो है हम कुछ बेहतर कर सकते हैं। तो बड़ा खूबसूरत का सेशन रहा आज का, थैंक यू सो मच, आपने हमें टाइम दिया। इसी के साथ अपने होस्ट चलिए हसन मेहर को इजाजत दीजिए, इंशाल्लाह मिलते हैं नई और नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तो जाते हुए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू सो मच ऑल ऑफ यू।